बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज कुंद। अर्शी शरीफ साहब का पिम्स अस्पताल में पोस्टमार्टम हो गया है और वहां से उनका जस्ते खाकी जो है दोबारा सर्द खाने में मुंतकिल कर दिया गया है। उसके बाद अब कल उनका सफर आखिरत है। कल नमाज जनाजा 2 बजे इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद के अंदर अदा की जाएगी, लेकिन कंट्रोवर्सी उनकी शहादत को लेके मुसलसल है। मैंने आपको बताया कि इससे पहले हमने देखा कि जो यहाँ पे तहकीकाती कमेटी बनाई गई थी उसमें फौरी तौर पे तब्दीली हुई। 3 अरकान थे, पहले ISI के उसमें मेंबर शामिल थे, उनको साइड पे करके अब सिर्फ FIA और IB को ये जिम्मेदारी दी गई है। ये लोग वहां पे जाएंगे, वहां पे तहकीकात तो करेंगे, लेकिन लोग सवाल ये उठा रहे हैं, जिस तरह जज साहब ने कहा था, अतरमिल्ला साहब ने, कि ये मसला 2 ममालिक का है, तो अब ये मसला लोकल हल होना नहीं है। इसमें 2 ममालिक नहीं है, इसमें 3 ममालिक है, जिसमें UAE भी शामिल है। और फिर इसके अंदर मसला ये है कि आपने जवेरिया साहिबा जो उनकी अहलिया है, उनकी गुफ्तगू पिछली वीडियो में सुन ली थी, जिसमें वो फरमा रही हैं कि ये टारगेट किलिंग है, ये असैसिनेशन है, तो इसके ऊपर आवाज उठानी चाहिए। अब मैं आपको इस बारे में एक चीज और सुनाना चाहता हूं, और वो ये है कि हामिद मीर साहब बड़े सीनियर सहाफी हैं, और हामिद मीर साहब जो हैं वो रात को एक शो के अंदर बैठे हुए थे, उनसे सवाल हुआ, उन्होंने भी इसको आम कत्ल मानने से इनकार कर दिया है, और उन्होंने ये बताया है कि ये वाकयातन एक प्री प्लान्ड गेम की गई है। किस तरह से ये सारा कुछ हुआ है जरा मैं आपको सुनाना चाहता हूं, और उनके मुताबिक कैसे ये मामला हुआ है, सुनिए। मैं जरा और फिर मैंने भी उसकी फैमिली और जो हमारे कॉमन दोस्त हैं उनके लिए जब उनको मैसेज भेजा तो मुझे ये कहा गया कि जी बस हम अपनी लोकेशन आपको नहीं बता सकते, और वो अवॉइड कर रहे थे। उससे हमें हालात की संगीनी का अंदाजा हुआ। तो अब जो इमरान खान साहब ने जो बात की है कि उनके पास इंफॉर्मेशन थी कि अरशद शरीफ को कत्ल कर दिया जाएगा, तो यकीनन अदालती कमीशन को भी उनसे रब्ता करना चाहिए, और अदालती कमीशन अगर बुलाता है तो इमरान खान साहब को उनके पास जरूर जाना चाहिए। और मेरी जो जाती राय है, मेरी भी जाती राय यही है कि ये कोई इत्तफाकी वाकया नहीं है, ये टारगेट किलिंग है। उसकी वजह यह है कि आपने हामिद मीर साहब की जबानी सुन लिया, वो फरमा रहे हैं कि ये कोई इत्तेफाकी वाकया नहीं है, बल्कि ये टारगेट किलिंग है। अब इस पे सब लोग मुत्तफिक हैं। अब यहां तक बात होती तो ठीक थी। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया कि वहां की पुलिस ने एक नया मौकिफ हमें बताया है, और वो नया मौकिफ ये है कि गाड़ी के अंदर से फायरिंग की गई है, और उसके बाद ये बताया गया है कि जनाब उनका एक कांस्टेबल GSU का इसमें जख्मी हो गया है। ये एक बिल्कुल अलग कवरिंग स्टोरी है, वो झूठ बोल रहे हैं। उसकी वजह यह है, वहां पे जो सहाफी हैं वो मुसलसल इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज कर रहे हैं। मैं आपसे थोड़ी देर पहले वहां की मीडिया को देख रहा था, इन्होंने झूठ बोला कि गाड़ी चोरी हुई, हम उस गाड़ी का फॉलोअप ले रहे थे, और गाड़ी पे रेडियो को ये बताया गया था कि उसके अंदर असलहा मौजूद है। जो ये स्टोरी अब घड़ने की कोशिश करें, गाड़ी के अंदर से फायरिंग हुई है। मेरी इत्तलात के मुताबिक जो मैंने वहां से चेक किया है, गाड़ी जो चोरी हुई थी वो मर्सिडीज गाड़ी थी। अब मर्सिडीज कार टाइप होती है, लैंड क्रूजर नहीं होती। जिसमें अरशद शरीफ साहब को शहीद किया गया है वो टोयोटा की लैंड क्रूजर है, जिसे इनकी बदनीयती मालूम होती है। अब थोड़ा सा मामला इससे आगे चला गया है, पुलिस जो बात कर रही है उसको छोड़ के। अब माइक सोंको नामी एक नैरोबी के साबिक गवर्नर हैं, ये जो इनकी स्टेट है, और उन्होंने जो बात की है कि 24 TV वहां का कीनिया का इस खबर को रिपोर्ट कर रहा है। आप अपनी स्क्रीन के ऊपर इस हकीकत को देख सकते हैं, जिसमें मैं स्टोरी का टाइटल पढ़ देता हूं और आगे मैं इसकी डिटेल्स बताऊंगा। वो कहते हैं कि पाकिस्तानी किलर स्क्वाड was after him. Sonko narrates how Kenyan police were tricked into shooting Arshad Sharif. उनके मुताबिक अरशद शरीफ को मारने के लिए पाकिस्तान का एक किलर स्क्वाड उनका पीछा कर रहा था, और कीनिया की पुलिस को धोखे से इस सारे मामले के अंदर फंसाया गया है। अब वो क्या बताते हैं, उनके मुताबिक अरशद शरीफ के कत्ल का इल्जाम कीनिया की पुलिस के ऊपर नहीं लगना चाहिए। उनके मुताबिक ये जो कार चोरी वाला मामला है, जो रेडियो के ऊपर पुलिस अफसरान को इन्फॉर्म किया गया, उनके मुताबिक वहां से इस खेल का आगाज होता है, और उसके बाद उन पुलिस को वालों को ये बताया गया कि ये बड़े को मुजरिम हैं, इनके पास बहुत वेपन है, तो उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं थी फायर करने की। यहां बात असल नहीं है, असल बात कुछ और है। जो माइक सोंको वहां के नैरोबी के गवर्नर हैं, उनकी स्टोरी ये है कि वो एक बुनियादी तौर पे मनी लॉन्ड्रिंग के सिंडिकेट को एक्सपोज करना चाह रहे थे।
ہمیں یہ اطلاع تو ملی تھی کہ بیہائنڈ کلوز ڈورز جو ایک ڈاکومنٹری آئی ہے اس سے حوالے سے وہ کچھ ڈاکومنٹس کچھ چیزیں لینے گئے تھے، لیکن اس چیز کا اندازہ نہیں تھا. اب خبریں یہ آئی ہیں کہ ایک ایسا سنڈیکیٹ جو نیروبی اور ممباسا کا جو ان کا علاقہ ہے وہاں پہ کار شو رومز کا کام کرتا ہے، اس کو آپریٹ کرتا ہے، لیکن اس کا تعلق منی لانڈرنگ کے معاملات کے ساتھ ہے. ارشد شریف اس کے پیچھے تھے. یہ میری باتیں نہیں ہیں، مائک سونکو کی باتیں ہیں. جب وہ وہاں گئے تو پولیس کا استعمال کرتے ہوئے وہاں پہ یہ گیم کی گئی اور ان کے مطابق اس کلر سکواڈ نے مارنے کی بجائے ان کو پولیس کو پھنسا کے سامنے کر دیا اور پولیس یہ کام کرنے پہ مجبور ہوئی. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جو سنڈیکیٹ ہے یہ کون ہے؟ ایک تو ظاہری بات ہے یہ جو وقار اور خرم دو لوگ ہیں ان کے متعلق بتایا گیا ہے کہ ان کو تحقیقات ہونی چاہیے اور ان کا کہیں نہ کہیں تعلق ہے، یہ وہ فائرنگ رینج والی بات جو ہے. اب آپ کی اسکرین کے اوپر ایک اسکرین شاٹ چل رہا ہے، یہ K24 ٹی وی کی سٹوری ہے جس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ سونکو کلیمز دا منی لانڈرنگ سنڈیکیٹ انکلوڈز پاکستانی پولیٹیشنز اینڈ ممبرز آف کنٹریز ڈیپ اسٹیٹ. اب میرا خیال ہے اس کے بعد کوئی کہانی اس میں بچ نہیں جاتی. اب نیروبی اور وہاں کے گورنر سابق گورنر کی یہ گفتگو آنا سامنے، اب اس میں پاکستانی کلر سکواڈ کا نام آنا، یہ بہت اندیشے والی باتیں ہیں. اس کے اوپر ہمیں انویسٹیگیشن کرنی ہے. اگر وہ غلط بات کر رہے ہیں تو بھی ہمیں انہیں سو کرنا چاہیے، تو بھی ہمیں اس معاملے کو آفیشیل لیول کے اوپر اٹھانا چاہیے. اگر وہ صحیح بات کر رہے ہیں تو ہمیں اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ کون تھا جو ارشد شریف کی جان لینا چاہتا تھا. اب بات ارشد شریف تک نہیں ہے. صابر شاکر صاحب بھی ملک سے چلے گئے اور صابر شاکر صاحب نے انکشاف یہ کیا ہے کہ ان کی باری آ گئی ہے، ان کو فون کیا گیا ہے. وہ خود کیا بتا رہے ہیں میں آپ کو وہ سنانا چاہتا ہوں، اور انہوں نے کیا بتایا ہے، ان کو کیا دھمکی دی گئی ہے، واپس آئیں گے تو ان کے ساتھ کیا ہوگا. صابر شاکر صاحب کی زبانی خود سن لیجیے. تو میں بیرون ملک ہوں، تو میں بیرون ملک اسی وجہ سے ہوں تو میں نے جو واپس آنا تھا تو مجھے ایک کیا کہنا چاہیے 1 اسٹار کا فون آتا ہے. وہ کہتا ہے کہ آپ ضمانت کروا لیں گے تو کیا ہو جائے گا، کرنا تو ہم نے ہے نا جو کچھ کرنا ہے، اور ہم آپ کو جہاز کے ایپرن سے اٹھا لیں گے، اس کے بعد آپ کیا کریں گے. تو یہ باتیں اس طرح کی جب آپ لاقانونیت ہوگی، اور مسئلہ کیا ہے، مسئلہ سمپل کچھ بھی نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جی آپ نے کام کر لیا، لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا. اب آپ نے صابر شاکر صاحب جیسے بندے کو سن لیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ایک کال آئی ہے اور اس کال کے اندر مجھے کہا گیا ہے کہ آپ اگر یہاں پہ آئیں گے تو اس کے بعد آپ کو ایپرن سے یعنی ایئرپورٹ سے اٹھا لیا جائے گا. ایک خبر اور ہے، حکومت آج سپریم کورٹ میں گئی اور کچھ لوگ سپریم کورٹ سے جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ارشد شریف صاحب کا جنازہ بھی نہیں ہوا. عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کر دیا. ارشد شریف یہی چاہتے تھے ان کے خلاف لانگ مارچ کیا جائے اور ان کو ہٹایا جائے. اور ارشد شریف کے ابھی جب وہ حیات تھے تو عمران خان نے اس وقت کہہ دیا تھا کہ اکتوبر کے آخری ہفتے میں وہ یہ کریں گے، تو اس کا تعلق اس بات سے نہیں ہے. انہوں نے آج سپریم کورٹ سے رجوع کیا. سپریم کورٹ کے اندر توہین عدالت کی کیس کی سماعت ہوئی. عمر تا بنیال صاحب، جسٹس اعجاز الحسن صاحب، منیب اختر صاحب، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب اور یا آفریدی صاحب، یہ تمام جج صاحبان جو ہے انہوں نے سماعت کی. حکومت نے بنیادی طور پہ کہا کہ لانگ مارچ روکنے کے حوالے سے آپ کوئی حکم امتناع جاری کریں، اور لیکن عدالت نے استدعا مسترد کر دی اور کہا کہ ہم ہیڈ لائنز کے اندر نہیں آنا چاہتے. توہین عدالت کیس کی جو سماعت ہے اس میں خفیہ اداروں کی IB کی ISI کی رپورٹس بتائی گئی اور کہا کہ انہوں نے توہین عدالت کی ہے، لیکن عدالت نے فی الحال اس معاملے کو 31 اکتوبر تک اس سماعت کو ملتوی کر دیا ہے اور لانگ مارچ اب اسی دوران ہوگا. اور خان صاحب 28 کو لاہور سے نکلیں گے اور 4 نومبر کو اسلام آباد پہنچیں گے. تو فی الحال لیکن ایک بات ہے، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے، چونکہ جب توہین عدالت کا فیصلہ ہونا تھا کہ توہین عدالت ہوئی ہے نہیں ہوئی، لگنا چاہیے نہیں لگنا چاہیے، 4 جج صاحبان نے اس وقت بھی کہا تھا نہیں ہوئی تھی. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا تھا کہ ہوئی ہے، تو انہوں نے آج اس بنیاد کے اوپر شو کاز جاری کر دیا. لیکن ظاہری بات ہے وہ شو کاز اس طرح سے میٹر نہیں کرتا، اصل تو جج صاحبان کا بینچ کا اکثریتی فیصلہ ہے. ادھر تحریک انصاف نے انتظامیہ سے رابطہ کیا، H9 اور G9 کے درمیان وہ دھرنا دینا چاہتے ہیں اور انہوں نے درخواست دے دیا کہ ہمیں اجازت دی جائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.